लेते हैं। अच्छा खैर, तो हम रिश्तों की बात करें, बहुत प्यारा हमारा सा रिश्ता, जो भाइयों से प्यारा रिश्ता कोई होता नहीं है। एक और बहुत प्यारे रिश्ते की बात, जिससे दुनिया में इससे बुलंद और इससे ज़्यादा अज़मत वाला रिश्ता कोई होता नहीं है, लेकिन जब हम उस रिश्ते को बेआसरा छोड़ के चले जाते हैं तो उस एक फ़र्द पे क्या बीती है। बिलाल भाई इस वक्त मौजूद हैं आगोश होम्स में, और उनके साथ वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऐसी माएँ मौजूद हैं जिनको उनकी बदबख्त औलादें वहाँ पे छोड़ गई हैं। सो बिलाल भाई, ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीहा, आपने बिल्कुल सही कहा कि ये बदबख्त है, बल्कि बदबख्त से कोई आगे का लफ्ज़ अगर मेरे पास होता तो मैं वो ज़रूर इस्तेमाल करता। देखिए, ये रहमत का अशरा है जो जिसका आज आखिरी दिन है, और ये जो दिन है ये वो दो यादें दिलाता है। पाकिस्तान के अंदर इस्लाम का आना सिंध के अंदर, और दूसरा अम्मा खतीजा की जो वसाल है उनका। लेकिन कमाल बात है मुसलमान होने के बावजूद हम वो मुल्क है जिसमें कल मुल्तान में एक आदमी ने, एक लड़के ने अपनी माँ को बाजार में ला के चौराहे में रख के उसको गोलियां मारी। जब वो नहीं मरी तो फिर उसके सर में गोली मारी। मैं ईमानदारी से कह रहा हूं कि ये जो रहमत का महीना है ना, ये इसका आज आखिरी दिन है। वो लोग जो कि हमारे साथ इंशाअल्लाह ताला जन्नत में फिर रहे होंगे, मैं आज आपको उनकी शक्लें दिखाऊंगा कि वो शक्लें कैसी होती हैं जो लोग जन्नत में फिरेंगे। लेकिन जो लोग जन्नत में नहीं होंगे उनका भी तस्करा करूं। 4 लोग नहीं होंगे। जो शराब पी रहा है वो नहीं होगा जन्नत में, अल्लाह के रसूल ने कहा। जिसने नाता तोड़ा, जिसने कीना रखा दिल के अंदर, और एक वो शख्स जन्नत की खुशबू को, हवा को, ठंडक को नहीं पाएगा कभी भी, जिसने अपने माँ बाप की नाफरमानी की। लेकिन वो तो जन्नत में नहीं जाएगा, लेकिन जो नाफरमानी करने का अल्लाह ताला ने एक अजर रखा, इस मुल्क में वो लोग भी पैदा किए जो इन नाफरमान औलादों की माओं को, बहनों को, बेटियों को अपनी माओ, बहनों और बेटियों से ज्यादा तौकीर देते हैं। यकीन कीजिए, जब मैं इस जगह पर आया हूं तो मुझे पहली दफा अंदाजा हुआ कि इनके पास कोई पैसे नहीं है, इनके पास कोई जरिया नहीं है, ये कोई कारोबार करने वाले लोग नहीं है। ये सिर्फ अल्लाह के तवक्कल पे या अपनी जिंदगी के जाती हादसात से सीखा और दुनिया तक वो पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आज एक माँ अगर कोई बच्चा छोड़ है तो इस लम्हे को मैं महसूस नहीं कर सकता। मुझे नहीं पता वो कैसा होगा। एक माँ कैसे महसूस करती है, आपकी माँओं से बात कराता हूँ। क्या नाम है मेरी बहन का? अनीस फातिमा। क्यों है यहाँ पे? यहाँ पे आई थी, मैं बेसहारा थी, शौहर छोड़ के चला गया था, बच्ची सी, उसको पढ़ाया लिखाया, उसका इंतकाल हो गया, वो मर गई, फिर मैं बिल्कुल तनहा हो गई। कोई भाई बहन? नहीं, कुछ नहीं। कोई नहीं आपका? नहीं, इस दुनिया में कोई नहीं है? नहीं। अच्छा, मैं चाहूंगा कि मेरा कैमरामैन मेरी माँ की ना तस्वीर दिखाए जरा। ये वो औरत है जिसका दुनिया में कोई नहीं है, और यहाँ पे इसके 20 रिश्तेदार हैं। उस लड़की, उस औरत जिसका नाम शगुफ्ता है, जो यहाँ पे उम्र में छोटी है लेकिन सबकी माँ है। खुदा की कसम, अगर खुदा ना चाहे तो कोई बेसहारा हो ही नहीं सकता। कभी इस बात का दुख होता है कि मेरे पास भी कोई होता जो मुझे अपने पास रखता, मैं क्यों यहाँ पर हूँ? नहीं, मैं बहुत खुश, शगुफ्ता बाकी के पास बहुत कुछ रखा हुआ है। मैं आई थी टांगों से मंजूर सी, इसने मेरा इलाज करवाया, मरी आई थी साहब की मैं, इसने मेरे को बहुत सहारा दिया, मैं सही हो गया, चलती हूँ फिरती हूँ। ये अल्लाह के वो शुक्रगुजार लोग हैं जिनके पास कुछ नहीं है। यकीन करें, इनके पास कुछ नहीं है और ये अल्लाह तवक्कल चलते हैं। और आज भी इस रमज़ान में 10 रमज़ान को ये अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि हमें जिसने रखा हुआ है, हम इस हाल में खुश हैं। ये माँ है, ये वो दर्जा है जिस पे कि अल्लाह ने भी इसका वसीला लिया। अल्लाह ने माँ के लफ्ज़ का वसीला लिया कि मैं अपनी मोहब्बत का अगर इजहार करूँगा तो वो माँ के हवाले से करूँगा। मेरी मोहब्बत कैसी है? 70 माँओं जैसी है। लेकिन उन 70 माँओं में से एक माँ इस ओल्ड एज होम में भी है। क्या नाम आपका? आफरीन। आफरीन, आप कब आई यहाँ पे? 1.5 साल तो हो गए, 1.5-2 साल। आफरीन, क्यों आई यहाँ पे? अब मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है, पेरेंट्स भी नहीं है, भाई बहन भी नहीं है, और शादी हुई थी वो ख़त्म हो गई, हस्बैंड भी नहीं है, बेटी हुई थी 7 महीने बाद उसका भी इंतकाल हो गया, तो अब कोई भी नहीं है, मैं कहाँ रहूँ, कहाँ? कभी इस बात से डर लगता है कि इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है? बहुत ज़्यादा, क्योंकि मुझे अब जैसे कोई पैरालाइज हो, कोई डिसेबल हो, या कोई, सबसे ज़्यादा मैं किसी भी चैनल पे इसलिए नहीं आना चाहती कि मुझे सबसे ज़्यादा कमी इंग्लिश की महसूस होती है। जिस तरह मैं इंग्लिश बोलती थी, पढ़ती थी, लिखती थी अपने बाबा जान के साथ, अपनी फैमिली के साथ, तो अब इतना मुश्किल मुझे हो गया। 17 साल की कैदोबंद में मैं रही हूँ, 17 साल की कैदोबंद में। कौन सी कैदोबंद में? सबसे बड़ी भाभी ने मुझे कैदोबंद में डाल दिया था मेरी मम्मा की डेथ के बाद। तो भाई कुछ नहीं कहता था, हेल्प नहीं नहीं, करता?
کیوں؟ وہ کہتے تھے کہ نیک شریف اور خاندانی لوگوں کو بس ان کو قید کر کے رکھنا چاہیے. ہاں، مطلب جس حال اپنی بیوی کو قید کرتا نا. اور خوبصورت بات یہ میں سب کے سامنے کھل کھلا کے نارمل زندگی میں کہہ کے لگانا چاہتی ہوں. یہ میری ماں سامنے لیٹی ہے، جب ان سے بات کر رہا تھا تو میں کہہ رہا تھا آپ سے بات کروں گا، لیکن وہ سو گئیں. یہ وہ بڑھاپا ہے خدا کی قسم جو آپ کی طرف بھی چل کے آ رہا ہے، اور یہ آپ تک پہنچے گا ضرور. لیکن یہ حالت اگر آپ کی ہوگی تو پھر میں آپ سے سوال کروں گا کہ آپ نے زندگی میں کیا یہی کیا؟ اگر وہ یہی کیا تو پھر یہی ملے گا. جس ماں نے بچے پیدا کیے ہوں اور وہ اسپیشل ہوں، وہ دیکھ نہ سکتے ہوں، وہ نارمل نہ ہوں، وہ بول نہ سکتے ہوں، وہ سن نہ سکتے ہوں، اس ماں کی ایک بیٹی جو نارمل تھی، اس نے سب کو سہارا دیا. اس ماں رمضان کریم بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید. فیصل ہمارے ساتھ ہیں، علی عمران ہمارے ساتھ ہیں، اور ساتھ میں اس وقت جو بلال بھائی ہیں وہ اسٹوڈیوز میں تو موجود نہیں ہیں، لیکن وہ آغوش ہوم سے موجود ہیں اور ہماری ان ماؤں سے بات چیت کرا رہے ہیں، ان ماؤں سے ملاقات کرا رہے ہیں جن کے اپنے ان کو خود سے جدا کر کے وہاں پر، اگر میں ورڈ بہت ہی غیر مناسب سا لفظ ہے، لیکن اگر میں کہوں کہ پھینک دیا تو شاید میں نے غلط نہیں بولا، کیونکہ انہوں نے کچھ ایسا ہی رویہ ایسا ہی برتاؤ اپنی ماں کے ساتھ کیا ہے. میں بلکہ بلال بھی آپ سے جاننا چاہوں گی، جیسے بھی بات عمران نے کی کہ جانوروں سے ہی کچھ سیکھ لیا جائے، تو یہ تو وہ تمام تر لوگ جو کہ اپنی ماؤں کو یہاں پہ چھوڑ جاتے ہیں، وہ تو پھر جانوروں سے بھی کم تر ہے. دیکھو مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم ان کو کمپیئر کریں گے نا جانوروں کے ساتھ تو شاید ہو سکتا ہے کہ جانور بھی اس میں تذلیل محسوس کریں، کیونکہ جانور اپنے بچوں کو اس طرح سے نہیں رکھتے جس طرح یہ بچے اپنے ماں باپ کو رکھتے ہیں. اور اللہ نے جب قرآن میں کہا نا کہ ان کے آگے اف نہیں کرنا، تو خدا نے یہ نہیں بریکٹ میں کہا کہ ماں ٹھیک بھی ہو باپ ٹھیک بھی کہہ رہا ہو، وہ غلط بھی ہو تو اللہ نے ان پہ سے قلم اٹھا لیا. لیکن ایک بات عرض کروں آپ سے، ماں کا ہونا عمر سے تعلق نہیں ہے، اس کا تعلق ان جذبات سے ہے جو ہونا چاہیے. میرے پاس اس وقت جو ماں بیٹھی ہے نا جو آغوش کو چلاتی ہے شگفتہ، یہ عمر میں چھوٹی ہے لیکن اس کے اندر 300 سال کی کم از کم ماں ہے جس نے اتنی بوڑھی عورتوں کو بھی یہاں پہ رکھا ہے، اور ان کے سر پہ یہ ہاتھ رکھتی ہے جو کہ ان کے بچوں کو اور اولاد کو رکھنا چاہیے تھا. شگفتہ ایمانداری سے دل کی گہرائی سے مجھے بتانا کہ یہ کیوں کرتی ہو سارا کچھ؟ یہ اس لیے کہ اگر میں ان کو نہ رکھوں تو پھر کہاں جائیں گے. میں ان کو اپنے پاس رکھتی ہوں اور میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ ان کو کسی بھی رشتے کی، بیٹی کی، ماں کی کمی نہ محسوس ہونے دے، بھائی کی کمی محسوس نہ ہونے دے. میں تمام کوشش کرتی ہوں رشتے جو یہ ان کے نہیں رہے ہیں. کیوں کوشش کرتی ہوں؟ تمہارے رشتے نہیں ہیں، کمی تھی ان میں، تمہارے اپنے بھائی اسپیشل ہیں، بہن اسپیشل ہے. جی اسپیشل ہے، لیکن اپنوں کے لیے تو سبھی کرتے ہیں، ہر شخص کرتا ہے، وہ تو میرا فرض ہے نا. لیکن خدمت کر کے مجھے جو خوشی ہوتی ہے وہ شاید کوئی اور کام کر کے خوشی نہیں ہو سکتی مجھے حاصل. مجھے نہیں پتا کہ یہ خوشی کس چیز کا نام ہے جو کہ ان کی خدمت کر کے ہوتی، کیونکہ میں اس کی جگہ پر نہیں ہوں، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے اس لیے بھی کر رہی ہوگی. مجھے لگتا ہے کہ اس کے اپنے بہن بھائی اسپیشل ہیں، لیکن کیا ہمیں اندھا ہونا پڑے گا اندھوں کا احساس کرنے کے لیے؟ کیا بھوکے کے احساس کے لیے مجھے بھوک سے مرنا پڑے گا؟ میں وہ احساس کیوں نہیں کر پاتا؟ یہ کوئی تو کمی اس معاشرے میں ہماری تربیت میں رہ گئی ہوگی. زندگی میں کیا سوچتی ہو کہ اس کا اجر دنیا میں لینا ہے یا آخرت میں اللہ سے؟ مجھے تو اللہ پاک سے چاہیے، دنیا میں مجھے کچھ نہیں چاہیے. صرف اگر مجھے دنیا میں چاہیے تو یہ چاہیے کہ میں بہتر سے بہتر ان ماؤں کی خدمت کروں. انہیں مجھے کبھی ان لوگوں کو مجھ سے کوئی شکایت نہ ہو. آغوش ہوم میں جو بھی ماں، میں تو کہتی ہوں اللہ کرے آئے نہیں، لیکن اگر آئے تو میں اس کو اپنی ماں کی طرح رکھوں، اتنا پیار دوں، اتنا ان کا خیال کروں کہ انہیں اپنے گھر کا احساس نہ ہو. آپ نے اپنی ماں کو جب اپنے بچوں کے سامنے، آپ کے جو بہن بھائی ہیں دونوں اسپیشل ہیں، بلائنڈ ہیں، سن نہیں سکتے، بول نہیں سکتے، اپنی ماں کو کس دکھ میں دیکھا ساری زندگی؟ ساری زندگی انہیں یہی خوف تھا کہ میرے بعد ان بچوں کا کیا ہوگا. اسی پریشانی میں وہ خود، ان کی صحت خراب ہو گئی اور وہ بھی بہت زیادہ بیمار رہتی ہیں. صرف آپ کو کبھی یہ خوف نہیں آتا کہ آپ کے بعد ان سب بچوں کا کیا ہوگا جو یہاں پر ہے؟ اللہ ہے، مجھے اس بات کا میرا ایمان ہے کہ جس طرح اللہ پاک نے میرے دل میں ان کے لیے محبت ڈالی ہے، اسی طرح میرے بعد بھی ان کے دل میں اللہ پاک کسی نہ کسی کے دل میں محبت ڈالے گا. یقین ہے؟ پکا یقین ہے، ایمان ہے میرا. اور خاص طور پہ میرے بچے میرے ساتھ ہوتے ہیں، اللہ پاک نے ان کے دل میں بھی ان لوگوں کے لیے وہی محبت ڈالی ہے جس طرح میں ان کا خیال کرتی ہوں. دونوں میرے بیٹے میرے ساتھ ان کا خیال کرتے ہیں.
क़यामत बात नहीं है मदीहा ये कि जिन लोगों के पास वसाइल नहीं है, जिनके पास ज़राए नहीं है, जिस औरत ने, ये इसकी शक्ल देखो ज़रा, ये रात को उठ के लोगों के पैम्पर चेंज करती है। अपने बच्चे का पैम्पर चेंज करना पड़े ना तो लग पता जाता है खुदा की कसम, लेकिन ये औरतों के पैम्पर चेंज करती होगी ना रात को, सुबह उनको टॉयलेट लेके जाती होगी ना, उनका मुंह धुलाती होगी ना, उनको टॉयलेट सीट से उठाती और बिठाती होगी ना। ये सारे काम करने वाले लोग जो हैं, इनके पास वसाइल नहीं है। ये एक महीना पूरा खौफ में इसलिए गुजारते हैं कि इनको नहीं पता कि किराया घर का कहाँ से देना है, इनके आज रोटी कैसे पकेगी, लेकिन ये सब कुछ हो रहा होता है, ये खुदा कर देता है। जितना इनको अल्लाह पे भरोसा है, यकीन करो मदीहा, अगर हमें इससे आधा भरोसा भी खुदा ताला पे होना तो मैं और आप बहुत अच्छे इंसान हो। बहुत शुक्रिया बिलाल भाई, आगोश में मौजूद थे और ऐसी तमाम ख़वातीन जिन्होंने ऐसी तमाम बेआसरा ख़वातीन के लिए आगोश कायम की है। ये आगोश जो है ये सलामत रहे और अल्लाह ना करे कि कभी भी किसी की माँ को किसी भी शेल्टर होम में जाके रहने की ज़रूरत पड़े। अच्छा।